अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं बिलाल साजिद और बात करेंगे बलूचिस्तान के हवाले से। बलूचिस्तान इस वक्त दो लोगों की वजह से खबरों में है और कोइंसिडेंस ये है कि दोनों अफराद का नाम हिदायत है। इनमें से एक हिदायत तो वो हैं जो बलूचिस्तान के लिए रहमत का फरिश्ता साबित हुई हैं। वो बलूचिस्तान के लोगों की, गवादर के लोगों की, आम लोगों के हकूक की बात करते हैं और हक दो गवादर को इस नाम से उन्होंने एक तहरीक शुरू कर रखी है। हमने अपने पिछले वीलॉग में इस तहरीक के अगराज़ व मकासद पे और मौलाना हिदायतुर रहमान की शख्सियत के हवाले से बड़ी तफसीली गुफ्तगू की थी। लेकिन जो दूसरे हिदायत हैं अनफॉर्चुनेटली वो कोई बहुत अच्छी शोहरत नहीं रखते और उनके हवाले से जो खबरें आ रही हैं वो अफसोसनाक भी हैं, तशवीशनाक भी हैं और शदीद दुख और अफसोस होता है उन खबरों को देखकर। ये जो हिदायत है इनके हवाले से हम बात करेंगे, इस केस की तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे और इस तरह के केसेस में कुछ अमूमी नौइयत के तबसरे हैं, तज्ज़िये हैं जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है। ये जो हिदायत खिलजी हैं इनके हवाले से FIR रजिस्टर कराई कोयटा से एक खातून ने और उसने ये क्लेम किया कि मेरी जो दो बेटियां हैं उनको ब्लैकमेल किया जा रहा था हिदायत खिलजी और उसके दोस्तों की जानिब से, उसके भाई की जानिब से। और उस माँ ने जो FIR में जो कंप्लेंट की, जो उसने अपना पूरी स्टोरी बताई, वो बड़ी दिल दहला देने वाली थी, बड़ी खौफनाक थी। और वो ये कि तकरीबन 2 साल पहले इसकी जो बेटियां हैं वो इन दरिंदों के चुंगल में फंसी और उनकी कुछ पिक्चर्स थी, कुछ वीडियोस थी, नाजेबा वीडियोस, न्यूड पिक्चर्स, कुछ ऐसा मवाद था अखलाकी हवाले से कंप्रोमाइज्ड मवाद था जिसको बुनियाद बनाकर ये जो हिदायत खिलजी है, इसका भाई है, इसके दोस्त हैं, ये इन खवातीन को ब्लैकमेल कर रहे थे। अच्छा, पुलिस ने FIR रजिस्टर की, कुछ लोगों को गिरफ्तार किया और उसके बाद फिर ये केस खुला कि ये जो मामला है ये सिर्फ इन 2 लड़कियों तक, हमारी इन 2 बहनों तक महदूद नहीं है, बल्कि ये मामला तो बहुत फैला हुआ और बहुत उलझा हुआ मामला है। और ये जो हिदायत खिलजी, इनके दोस्त, इनका पूरा जो गैंग है, ये तो खवातीन के साथ बाकायदा एक सिस्टमैटिक अंदाज में एक पूरे प्रोसेस के तहत ये चीज़ें इसी तरह से हो रही हैं। और इनका तरीका वारदात ही ये है कि ये खवातीन को अपने चुंगल में फंसाते हैं, उन्हें आप कह सकते हैं बेट करते हैं और जब वो उनका इस तरह से इखलाकी हवाले से कोई कंप्रोमाइज्ड मवाद इनके पास आ जाता है तो फिर ये उससे फ़ायदा उठाते हैं। उससे जिनसी हवाले से भी उनको ब्लैकमेल किया जाता है, फाइनेंशियली भी ब्लैकमेल किया जाता है और हर हवाले से उनकी जो जिंदगी है उसको जहन्नुम बना दिया जाता है। अच्छा, इसमें जो एक इंटरेस्टिंग फाइंडिंग पुलिस ने की वो ये कि हिदायत खिलजी और इसके दोस्तों की जानिब से, इसके गैंग की जानिब से बहुत से खवातीन को जो लालच दिया जाता था वो नौकरी का लालच दिया जाता था। यानी इन्होंने उन खवातीन के सामने या आम लोगों के सामने अपने आप को इस तरह से प्रेजेंट किया हुआ था कि हम नौकरियां दे सकते हैं और हमारे ताल्लुकात हैं। अब ये जो केस है इसको हम एक लम्हे के लिए यहाँ छोड़ते हैं और हम इस्लामाबाद चलते हैं, जहाँ पे आपको याद होगा कुछ महीने पहले उस्मान मिर्जा नामी एक शख्स का स्कैंडल आया था और उसका जो लबो लहजा था और जब पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया तो जिस तरीके से उसने गिरफ्तारी दी और वो यानी उस्मान मिर्जा का जो पूरा स्टाइल था वो चीख के ये कह रहा था कि ठीक है गिरफ्तार कर लो, हमारे जो बड़े हैं जिनका हमारे ऊपर हाथ है वो हमें बड़े आराम से बचा लेंगे। हिदायत खिलजी के हवाले से भी कुछ इनिशियल फोटोज जो मैंने देखे हैं वो इसी तरह का तासुर दे रहे हैं और मैं इन दोनों केसेस को मेंशन इसलिए कर रहा हूँ, उस्मान मिर्जा का मैं हवाला इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मेरा ये ख्याल है कि इस तरह की केसेस में हिदायत खिलजी और उस्मान मिर्जा जैसे जो फ्रंट मैन होते हैं वो तो पुलिस के हत्थे भी चढ़ जाते हैं, उनकी गिरफ्तारी भी हो जाती है, बाज़ औक़ात अदालतों से उनको सजाएं भी हो जाती हैं और हमारे आम लोग भी इन पे तनकीद करते हैं। लेकिन वो आपको एक याद होगा ना कि इन्हों ना पूछो, मालका नू पूछो, जेड़ा बंदा इन्हों लैके आया उन्होंने पूछो। तो मैं हिदायत खिलजी हो या उस्मान मिर्जा हो, इनके केसेस में मैं जिस बात को एम्फेसाइज करना चाहता हूँ वो ये है कि हिदायत खिलजी या उस्मान मिर्जा मुजरिम है लेकिन ये कलीदी किरदार नहीं है। इस तरह के केसेस में जो कलीदी किरदार है वो इनके बड़े हैं, वो लोग हैं जिन्होंने इनको पाला पोसा हुआ है, वो लोग हैं जो इनकी टेक केयर करते हैं, वो लोग हैं जो इनकी जमानतें कराते हैं। और ये जो बात है इसको फाइंड आउट करना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। यानी वो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक वाक़या ना कि एक शख्स चोरी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार होकर उनके सामने पेश हुआ तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उससे पूछा कि तुमने चोरी की? उसने कहा या अमीरुल मोमिनीन पहली दफ़ा कीता है, इस तो बाद नहीं करांगा। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि नहीं, पहली दफ़ा नहीं किया, क्योंकि पहली दफ़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को
پکڑتا نہیں ہے، یہ اللہ کی سنت نہیں ہے کہ پہلی دفعہ کوئی جرم کرے اور اس کو پکڑ لیا جائے، تو اللہ ہمیشہ ڈھیل دیتا ہے۔ تو یہ جو لوگ ہیں، ہدایت خلجی ہے یا عثمان مرزا ہے یا اس طرح کے دوسرے جتنے کیریکٹرز ہیں، یہ پہلی دفعہ نہیں پکڑے گئے، یہ پہلی دفعہ مین اسٹریم میڈیا پہ ہائی لائٹ ہوئی ہیں، ہم جیسے لوگوں کو، عام لوگوں کو ان کے بارے میں پتہ چلا ہے، لیکن اس سے پہلے بھی مقامی تھانوں کے اندر ان کی کمپلینٹس موجود ہوں گی، ان کے حوالے سے شکایات موجود ہوں گی، اور اگر آپ ان شکایات کا ریکارڈ نکلوا لیں تو آپ کو بڑے آرام سے پتہ چل جائے گا کہ جب پچھلی دفعہ ہدایت خلجی کو پکڑا گیا تھا تو کس کا فون آیا تھا، کس منسٹر صاحب نے یا کس سیاستدان نے، کس وڈیرے نے فون کر کے ہدایت خلجی کی سفارش کی تھی یا ایس ایچ او کو یہ حکم دیا تھا کہ یار ایتے ساڈا ہی بندہ ہے گا، اور بڑے آرام سے آپ وہ کنیکشنز جو ہیں ان کو اسٹیبلش کر سکتے ہیں۔ تو میں جس بات پہ ایمفیسائز کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ لوگ بھی مجرم ہیں، ان کو بھی سزا ملنی چاہیے، لیکن اصل میں جو درندے ہیں، جو بڑی مچھلیاں ہیں، ان کو پکڑنے کا بندوبست بھی کرنا چاہیے، اور تنقید کا رخ یا اپنی جو انویسٹیگیشن ہے، پولیس کو اپنی انویسٹیگیشن کا رخ اس طرف موڑنا چاہیے۔ اچھا، اسی کیس کو اگر آپ ایک دوسرے اینگل سے دیکھیں تو اس کیس میں اور اس طرح کے دوسرے تمام کیسز میں ایک سملیرٹی آپ کو یہ بھی ملے گی کہ جو شخص بھی ظلم کا شکار ہو رہا ہے، جو خاتون بھی بلیک میل ہو رہی ہوتی ہے، اس کے ساتھ جو بنیادی پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کسی نہ کسی سٹیج پہ وہ کسی کمزور لمحے کا شکار ہوتی ہیں، یعنی زندگی کے کسی حصے میں وہ کسی کمزور لمحے کا شکار ہوئیں، اور اس لمحے میں اس شخص نے، اس درندے نے، اس ظالم نے کوئی ویڈیو بنا لی، کوئی فوٹو بنا لیا، کوئی ایسی اخلاقی حوالے سے کوئی ایسا کمپرومائزڈ کانٹینٹ اس کے پاس آ گیا، اور اس کے بعد اگلے کئی سالوں تک وہ لوگ، وہ جو پورا گینگ ہے، وہ اس کو استعمال کرتا اور اس خاتون کو، یا اس کیس میں یہ 2 بہنیں تھیں جن کو بلیک میل کیا جاتا رہا، اور اب تو یہ بات بھی انویسٹیگیشن سے پتہ چلے گی، لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے، میرا اندازہ یہ ہے کہ اس میں بھی پہلے ایک جو بہن ہے ان کو نشانہ بنایا گیا ہوگا، اور جب اس کا اس حوالے سے کچھ مواد ان کے پاس موجود ہوگا، پھر دوسری بہن کو اس دام میں پھنسایا گیا۔ تو یہ والا جو فینامنا ہے کہ خاتون کو کسی کمزور لمحے کا شکار کرنا، اخلاقی حوالے سے کمپرومائزڈ کانٹینٹ اکٹھا کرنا، اور پھر اس کو یوز کر کے ایک لمبے عرصے تک ان کو بلیک میل کرنا، یہ اس طرح کے کیسز میں بڑا سملر فینامنا ہے۔ اس حوالے سے میں ہمیشہ یہ بات عرض کرتا ہوں کہ آپ خود بھی، ہم سب کو، اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی خواتین کو یہ اعتماد دینا چاہیے، انہیں یہ کانفیڈنس دینا چاہیے کہ ہم سارے لوگ زندگی میں کمزور لمحات کا شکار ہوتے ہیں، ہم سارے لوگ زندگی میں ایسی غلطیاں کرتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ تو اگر خدا نہ خواستہ اگر ہماری بہنوں کو، ہماری بیٹیوں کو، ہماری خواتین کو، یعنی یہ اعتماد اگر آپ دیں گے کہ اگر خدا نہ خواستہ اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو پھر آپ نے بلیک میل نہیں ہونا، آپ نے صرف اس ڈر سے کہ اب پتہ نہیں ان تصاویر سے یا ان ویڈیوز سے کیا ہو جائے گا اور کون سی قیامت ڈھہ پڑے گی، کیونکہ وہ جو بلیک میلر ہے، وہ جو درندہ ہے، وہ جو ظالم آدمی ہے، اس کا پاس جو آخری ہتھیار ہے وہ تب تک ویلڈ ہے جب تک آپ اس کا بلف کال نہیں کرتے۔ اور بہت سے کیسز میں یہ بھی ہوتا ہے کہ ان کے پاس بہت زیادہ مواد اس طرح کا موجود نہیں بھی ہوتا، لیکن وہ بلف کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنی جو سوشل فیبرک ہے اس کے اندر اس بات کی گنجائش پیدا کریں، یا اپنے لوگوں کو ہم یہ بات انڈرسٹینڈ کرائیں کہ جب تک ہم اپنے رویوں میں یہ والی تبدیلی نہیں لائیں گے تب تک یہ والا جو بلیک میلنگ کا سلسلہ ہے یہ رکنے کا نام نہیں لے گا۔ تو یہ 2 عمومی قسم کی گزارشات تھیں اس طرح کے کیسز میں۔ آخری بات جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ 2 ہدایت جن کی وجہ سے بلوچستان خبروں میں ہے، انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ ہمارے مین سٹریم میڈیا نے ان میں سے ہدایت خلجی کو تو بڑی اہمیت دی ہے۔ ہدایت خلجی کا جو پورا سکینڈل ہے، یہ جو ویڈیوز کا سکینڈل ہے، اور اس کو اہمیت ملنی چاہیے تھی، مین سٹریم میڈیا میں اس طرح کے درندوں کا ذکر آنا چاہیے تھا، اس طرح کی کیسز کی اپڈیٹ ملنی چاہیے تھی۔ لیکن وہ جو دوسرا ہدایت الرحمان ہے جو بلوچستان کے لوگوں کے حقوق کی بات کر رہا ہے، جو بلوچستان کے لوگوں کے لیے نوکریوں کی بات کر رہا ہے، جابز کی بات کر رہا ہے، اس کو مین سٹریم میڈیا کسی قسم کی کوریج دینے پہ تیار نہیں ہے۔ تو جب آپ ان لوگوں کو کوریج نہیں دیں گے جو بلوچستان کے بچوں کے لیے، بلوچستان کی بچیوں کے لیے نوکریاں مانگ رہے ہیں، ان کے لیے حق مانگ رہے ہیں، تو پھر کچھ عرصے بعد آپ نے ان درندوں کو کوریج دینی پڑے گی جو نوکریوں کا جھانسا دے کر، نوکریوں کا دھوکہ دے کر
اب ہماری بچیوں کو، ہمارے بچوں کو اپنے دام میں پھنساتے ہیں اور پھر انہیں بلیک میل کرتے رہتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں؟ ہمیں ضرور بتائیے۔ بہت شکریہ۔